बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 दिसंबर 2023 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वो 6 चीज़ें जिन्होंने 2023 में सऊदी अरब को एक नई पहचान दे दी। 2023 का आज आखिरी दिन है, लेकिन इस साल सऊदी अरब ने आलमी उफ़क़ पर अपनी शनाख्त को मज़ीद नुमायाँ किया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस हवाले से सऊदी अरब ने कई कामयाबियाँ समेटी हैं, जिसमें सबसे पहले है एक्सपो 2030 की मेज़बानी। रवां साल सऊदी अरब को एक्सपो 2030 की मेज़बानी मिली है और वह यूएई के बाद मशरिक़ी वस्ती का दूसरा मुल्क बन गया जो इसकी मेज़बानी करेगा। नंबर 2 पर रोनाल्डो की आमद। लेजेंडरी फुटबॉलर रोनाल्डो ने सऊदी फुटबॉल क्लब अल नसर एफसी के साथ 2 साल का मुआहदा किया। वो मुबैना तौर पर सालाना $20 करोड़ कमाएंगे। उसके बाद अल उला का बढ़ता हुआ किरदार। अल उला ने 2020 में वापस आने वालों का इस्तकबाल करना शुरू किया, ताहम उसके बाद इसमें बेशुमार फेस्टिवल, टीवी सीरियल्स और फिल्म की शूटिंग्स हुई हैं। 2034 के फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी मुमकिन तौर पर सऊदी अरब को मिलने वाली है, क्योंकि दीगर उम्मीदवार बैनुल-अक़वामी फ़ुटबॉल टूर्नामेंट की मेज़बानी की दौड़ से दस्तबरदार हो चुके हैं। नंबर 5 पर पहली बार अरब खतून का खला में जाना। सऊदी अरब ने नई तारीख रकम की और पहली सऊदी खतून खला नॉर्थ रियाना बरनावी और उनके साथ अली अलकरनी समेत 4 खलाबाज जो हैं वो खला स्टेशन से जो है वो तारीखी साइंस मिशन पर रवाना हुए। आखिरी नंबर 6 पर खलीज ताउन कौंसिल के जो कंबाइन जो शेंजन जो टाइप का वीज़ा है तमाम कंबाइन गल्फ कंट्रीज़ का, वो जो है 2024-25 में शुरू होने की उम्मीद ज़ाहिर की गई है। रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने एक और एजाज़ अपने नाम कर लिया। सऊदी दारुल हुकूमत के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट कौंसिल इंटरनेशनल ACI की जानब से लेवल 3 कस्टमर एक्सपीरियंस एक्रेडिटेशन से नवाज दिया गया। रियाद एयरपोर्ट कंपनी के मुताबिक रियाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट आलमी इदारे के एयरपोर्ट कस्टमर एक्सपीरियंस एक्रेडिटेशन और इसके अलावा जो है उसने साल के आगाज़ में लेवल 2 कैटेगरी हासिल किया था। एयरपोर्ट कौंसिल की वेबसाइट के मुताबिक लेवल 2 का मतलब है कि एयरपोर्ट के पास कस्टमर तजर्बे का प्रोफेशनल जो टीम वर्क है वो मौजूद है, और जबकि लेवल 3 से मुराद है कि उसने ज़्यादा जदीद हिकमत अमली पर अमल दरामद किया है। सर्टिफिकेट उन एयरपोर्ट्स को दिए जा रहे हैं जो सर्विस के मेयार के इश्यूज़ मुसाफरों के साथ रब्ता करते हैं, उनके सफ़र को बेहतर बनाते हैं। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इफ्तिताह 17 नवंबर 1983 को किया गया था। एयरपोर्ट की तामीर में 5 साल का अरसा लगा था, जिस पर 11 अरब रियाल की लागत आई थी। सऊदी शहरी ने बांग्लादेशी मुलाजमा की शादी करवा दी, फर्निश घर भी दे दिया। सऊदी अरब के हायल रीजन में सऊदी शहरी ने बांग्लादेशी खदामा की न सिर्फ शादी के अखराज बर्दाश्त किए, बल्कि उसके मंगेतर को सऊदी अरब बुलाकर उसका घर बसा दिया। आजल न्यूज़ के मुताबिक सऊदी शहरी तुर्की अल हमदान ने बताया कि बांग्लादेशी मुलाजमा ने अपने हुस्न सलूक से घर के हर फ़र्द को अपना बनाया। वो हमारे लिए खादमा नहीं बल्कि घर के एक फ़र्द की हैसियत इख्तियार कर गई है। मुलाजमा बांग्लादेश जाना चाहती थी, मगर मेरे छोटे बच्चे उसे इस कदर मानूस हो चुके थे कि उसके बगैर उनका रहना मुश्किल था। बल्कि खादमा का दिल भी बच्चों के बगैर नहीं लगता था, जबकि मुलाजमा का अपने वतन जाना भी ज़रूरी था, जहां उसने अपने ज़िंदगी के नए सफ़र का आगाज़ करना था। सऊदी शहरी अल हमदान का कहना था कि उस सूरत हाल में मशवरा दिया कि वो वतन ना जाए, बल्कि अपने मंगेतर के लिए वीज़े का बंदोबस्त करते हैं और शादी यहाँ करवा लें। मुलाजमा के रजामंद होने पर मंगेतर का वीज़ा भेजा गया, दोनों की धूमधाम से शादी करवा दी गई। सऊदी शहरी ने न सिर्फ खादमा की शादी के अखराजात बर्दाश्त किए, बल्कि जोड़े के लिए फर्निश्ड मकान का भी इंतज़ाम किया, जहाँ उन्होंने अपनी नई ज़िंदगी के सफ़र का आगाज़ कर दिया। शादी की तकरीब में अहले इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की और जोड़े को तहाइफ और दुआओं के साथ रुखसत किया। सऊदी अरब श्रीलंकन कारकुनों को मुलाजमत देने में सबसे आगे। सऊदी अरब 2023 में श्रीलंका के तारकीन वतन को रोज़गार के मौक़े फराहम करने में सरे फहरिस्त रहा है। 63,000 से ज़्यादा कारकुनों को जॉब्स मिली। हर साल 2 लाख से ज़्यादा कारकुनान बैरून मुल्क काम करने के लिए श्रीलंका से बाहर जाते हैं। तारकीन मुल्क के लिए गैर मुल्की ज़र मुबादला एक अहम ज़रिया है, जो पिछले साल बदतरीन मालियाती बहरान की लपेट में गया था। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब में श्रीलंका के सफ़ीर MP इम्जा ने अंदाज़ा लगाया कि 2023 में पैसे भेजने की जो मालियत है वो $7 अरब से ज़्यादा थी। इसमें एक बड़ा हिस्सा सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों ने दिया था। उन्होंने अरब न्यूज़ को बताया कि साल 2023 के दौरान सऊदी अरब पहले नंबर पर रहा, जिसने श्रीलंका के शहरियों के लिए 63,000 रोज़गार के मौके फराहम किए। सालाना $7 से $8 अरब की तरसीलात ज़र में से एक बड़ा हिस्सा सऊदी अरब से हासिल किया गया, जो कुल तरसीलात का 15 से 20% बनता है। उनका कहना था GCC ममालिक श्रीलंकन कारकुनों के लिए तरजीही इंतखाब है। सऊदी अरब उनकी पहली मंजिल है। विजन 2030 के तहत अपने मेगा प्रोजेक्ट में स्किल प्रोफेशनल वर्कर्स को अट्रैक्ट कर रहा है।
سعودی کمپنی کا پہلا جو سیاحتی جہاز اوریا کروز جدہ سے سفر کا آغاز کرے گا۔ سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ سے قائم ہونے والی پہلی سعودی کروز کمپنی نے اپنے سیاحتی بحری جہاز اوریا کروز کا نقاب کشائی کی ہے۔ یہ کمپنی پہلا سیاحتی کروز ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی کمپنی کا پہلا کروز 335 میٹر لمبا ہے، جس کے مختلف 19 ڈیک اور 1682 کیبلز ہیں۔ کروز میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے۔ یہ آئندہ سال اپنے پہلے سفر کا آغاز کرے گا۔ اوریا کروز کو 2023 میں عرب دنیا کی مارکیٹ کے تقاضوں کے تحت شروع کیا گیا تھا، جس میں مسافروں کو مخصوص ماحول فراہم کرنے پر توجہ دی گئی تھی۔ اسی اعتبار سے اس کے کیبن اور لگژری سویٹس کو ڈیزائن کیا گیا تاکہ مختلف گروپس اور افکار کے لوگ یہاں فراہم کی جانے والی انٹرٹینمنٹ سے لطف اٹھا سکیں۔ سعودی کروز کمپنی کے CEO لارس کلاسن نے کہا کہ سعودی کروز کمپنی نے بحری سیاحتی سفر کی شروعات کی ہے۔ مسجد نبوی کے مذہبی امور کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس نے مسجد نبوی کے اپنے فیلڈ معائنہ کے دوران مسجد نبوی کے زائرین کو رہنمائی اور آگہی کے پیغامات بھیجے، جن میں سب سے مہذب جو مشورہ تھا وہ یہ تھا کہ مسجد نبوی کی زیارت کے آداب کو مد نظر وہ رکھا جائے، اور ان کا کہنا تھا کہ جو تمام وہاں پر آپ کو جو گائیڈ لائنز دی گئی ہیں اس کا احترام کریں اور ان کی پابندی کریں، اپنی آواز نیچی رکھیں، ذکر اور عبادت میں محفوظ رہیں۔ جنرل ڈائریکٹر آف سول ڈیفنس کا پویلین الصحت، جس میں کنگ عبدالعزیز اونٹ فیسٹیول جاری ہے، نمائش کے لیے جو زائرین کے لیے وہاں پہ ڈسپلے کرتا ہے۔ ایمرجنسی حالات میں نیشنل ارلی وارننگ پلیٹ فارم سروسز ہے، جو کہ ایمرجنسی کی صورت میں جو یوز کی جاتی ہے، وارننگ بھیجی جاتی ہے۔ موبائل فون پر ایک مخصوص وارننگ ٹون کے ساتھ تمام اقدامات کیے جاتے ہیں۔ سول ڈیفنس ونگ مدنی اپلیکیشن کا تعارف وہ فراہم کرتا ہے، جو ایسی اسمارٹ اپلیکیشن ہے جو صارف کو اس میں دستیاب سروسز سے فائدہ اٹھانے کے قابل بناتی ہے، جیسے کہ فائر اینڈ ریسکیو رپورٹس، حفاظتی خلاف ورزیوں کی رپورٹ، شکایات اور تجاویز وغیرہ، اور یہ عربک اور انگلش دونوں زبانوں کو سپورٹ کرتی ہے۔ واپسی کی فلائٹ کے دوران وزٹ ویزا ایکسپائر، سفر کے لیے کیا توسیع کرنا ہوگی؟ سعودی عرب میں ورک ویزے پر مقیم جو غیر ملکی ہیں ان کو یہ سہولت فراہم کی جاتی ہے کہ وہ اپنی فیملیز کو وزٹ ویزے پر بھی بلا سکتے ہیں۔ امیگریشن قانون کے مطابق وزٹ ویزے فیملی اور کمرشل بنیادوں پر جاری کیے جاتے ہیں۔ فیملی وزٹ ویزے کے لیے غیر ملکی کارکن اپنی اہلیہ، بچوں، والدہ اور ساس کے لیے بآسانی ویزا جاری کرانے کا اہل ہوتا ہے۔ جوادات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا، فیملی ڈرائیور کے طور پر سعودی عرب میں مقیم تھا، خروج وطن ایکسپائر ہوئے 2 ماہ گزر چکے ہیں۔ کفیل کا کہنا ہے کیونکہ جوادات کے سسٹم سے نام نکل گیا ہے، اس لیے اب دوسرا ویزا جاری کرانا ہوگا۔ کیا یہ درست ہے؟ سوال کے جواب میں جوادات کا کہنا تھا خروج وطن کی خلاف ورزی پر سعودی عرب میں 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے، اور وہی لوگ واپس آ سکتے ہیں اگر ان کو دوسرا کفیل ویزا جاری کرے، بصورت دیگر ان کو 3 سال کا ویٹ کرنا ہوتا ہے۔ ایک اور شخص نے جوادات سے دریافت کیا، میری بیٹی وزٹ ویزے پر آئی تھی، جس دن اس کی واپسی کی فلائٹ ہے اس دن اس کا ویزا ایکسپائر ہوگا، کیا ویزے کی مدت میں توسیع کرانا ضروری ہے؟ سوال کے جواب میں جوادات کا کہنا تھا کہ وزٹ ویزے کے حوالے سے مقررہ قوانین پر عمل کیا جانا ضروری ہے۔ ایگزٹ کے وقت ویزا بھی ویلڈ ہو، قانون کے مطابق ایکسپائر ویزے پر سفر نہیں ہو سکتا۔ خیال رہے کہ بین الاقوامی امیگریشن قوانین کے مطابق ایکسپائر ویزے پر سفر نہیں ہو سکتا، اس لیے احتیاط کا تقاضا ہے کہ ویزے کی ایکسپائری سے کم 2 دن پہلے فلائٹ بک کی جائے، تاکہ اگر کوئی مسئلہ بھی ہو تو اس کو کور کرنے میں پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جیسا کہ سوال میں دریافت کیا گیا کہ جس دن کی فلائٹ ہے اسی دن ویزے کی بھی آخری تاریخ ہے، اس صورت میں بھی سفر کرنا ممکن ہوتا ہے اگر تاریخ تبدیل نہ ہو جائے، ایئرپورٹ کے امیگریشن کاؤنٹر میں اندراج کراتے وقت وہی تاریخ ہو، کیونکہ نصف شب کے بعد تاریخ تبدیل ہو جاتی ہے۔ ایسی صورت میں مشکل صورتحال اس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سعودی عرب میں ہفتے کو سونے کے ریٹ میں کمی کا رجحان رہا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتہ 30 دسمبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونا 217.66 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 248.75 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 228.02 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 186.57 ریال میں دستیاب رہا۔ ریال ریٹ کی بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو آج ریال کا ریٹ کیا ملے گا؟ فوری بینک آپ کو دے رہا ہے پاکستان کے لیے 74 روپے 35 پیسے اور STC پہ دے رہا ہے 74 روپے 20 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 83 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 57 پیسے، منی گرام 74 روپے 65 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے اور 33 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 95 پیسے، STC پہ 21 روپے 74 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 67 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 81 پیسے، منی گرام 21 روپے 81 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 80 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔